वागा साहब, सबसे पहले तो ये कि जो सवाबी में जलसा हुआ, आप उसको किस तरह से देख रहे हैं? और वो बातें जो काफ़ी देर से चलती आ रही हैं कि पार्टी एक पेज पे नहीं है, धड़ेबंदी है, हम देख रहे हैं कि अपने ही क़यादत पे फिर नाराज़ नज़र आ रहे हैं। देखिए, एक बात तो ये है कि जुनैद अकबर की सरबराही में एज ए सदर केपी के मेरा ख्याल है ये एक पहला बहुत बड़ा जलसा था, और जितनी इसमें रुकावटें थी, दफ़ा 144 लग गई, जगह जगह पे मसाइल, अच्छा ये भी पता नहीं होता कि जलसा होना भी है या नहीं, और होने भी दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा। आप देखें, वर्कर्स को जब तक ये यकीन नहीं होता कि जलसा 100% होगा और हुकूमत ने इजाज़त दे दी है और सारा कुछ ऑल इज़ ओके, कोई रुकावट नहीं होगी, तो फिर तो हम कहें कि जलसा कामयाब हुआ है या नाकाम हुआ है। जब इतनी रुकावटें होंगी और अगर लोग कम भी आएंगे तो यकीनी तौर पे वो इस बात का सहारा लेते हैं पीटीआई वाले के, जी हमारे ऊपर तो रिस्ट्रिक्शंस बहुत ज़्यादा हैं। अच्छा, दूसरी जानब देखें, अली अमीन गंडापुर चूंकि अब केपीके के सदर नहीं रहे पीटीआई के, यकीनी तौर पर वो उनके हिस्से का जो मॉब था, मैं ये बड़ी पिछली दफ़ा भी मैंने बड़ी क्लियरली ये बात की थी कि ये यकीन रखें आप कि अली अमीन गंडापुर का अब वो वाला इंटरेस्ट जो है वो इन जलसों में नहीं रहा जो पहले था जब वो केपीके के सदर थे। अच्छा, अब ये जो बातें हो रही हैं कि जी वज़ीर इत्तलात कह रहे हैं कि ये कामयाब नहीं था, अच्छा उन्होंने हर जलसे को कहा है। अच्छा, ये वो बातें हैं जो एक टेप में बनी हुई हैं और वो बार बार आ जाती हैं। कभी उन्होंने आज तक कहा है जिंदगी में, या जब ये अपोजिशन में थे और वो बरसरे इक़्तिदार थे, कभी आज तक अपोजिशन ने ये कहा है या हुकूमत ने अपोजिशन के बारे कि जी बहुत कामयाब जलसा था, बड़ी दुनिया थी? ये तो कभी हुआ ही नहीं ना, ये तो एक रूटीन की बात है। जिस तरह हम बात कर रहे थे कि उनका इंटरेस्ट नहीं रहा या उन्होंने इतनी शमूलियत नहीं की, अली अमीन गंडापुर साहब की बात कर रही हूँ, तो जुनैद अकबर साहब ने भी उनसे कोई हेल्प नहीं ली है, उन्होंने अपने ओन पे और किसी ना किसी तरह अरेंज करके पूरा जलसा ऑर्गेनाइज किया है। तो जब एक पेज पे पार्टी के लोग ही नहीं है तो हम किस तरह से फिर उसको कामयाब कहते हैं? देखिए, शौकत यूसुफ सई जो है उन्होंने खास तौर पर इस बारे में बयानबाजी की और उन्होंने कहा कि जी हमें लूप में नहीं लिया गया। एक बात बड़ी क्लियर है, केपीके में वो लोग जो साबिक वुज़रा हैं, जिनके पास इस वक्त बड़े ओहदे नहीं हैं, वो यकीनन मौजूदा क़यादत पर बार बार जो है इस तरह के एतराज़ात और इस तरह की बातें की आपने बात की है, फैजी साहब वो ये भी गिला करें शौकत यूसुफ ज़ई साहब के इमरान खान जेल के अंदर है और हम बाहर बैठ के ओहदे खेल रहे हैं, लोग सस्ती शोहरत चाहते हैं। कौन लोग हैं जो सस्ती शोहरत चाह रहे हैं? देखिए, अभी ये कहा गया कि रुकावटें बहुत थीं, लोगों को यकीन नहीं था। कौन सी रुकावटें थीं? वो कोई कान्हा की पहाड़ियों पे जलसा हो रहा था जो पंजाब हुकूमत पे डाला जा सकता है या सिंध हुकूमत पे या बलूचिस्तान हुकूमत पे। और भाई 13 साल से वहाँ पे दूध की नहरें आप बहा रहे हैं, वहाँ के मसाइल इतने आपने हल कर दिए हैं। दहशत गर्दों को बसाया तो आपने नहीं, आपने तो ख़त्म कर दिए। आपने तो वहाँ सेहत का निज़ाम भी बेहतरीन कर दिया, आपने तालीम भी आम कर दी, आपने नहीं बल्कि उससे भी ज्यादा ट्रीज भी लगा लिए। तो फिर क्यों नहीं लोग आए? कौन सी रुकावट थी? मुझे तो इसकी समझ नहीं आ रही। दूसरी बात, मेरे नजदीक ये चले पहले जहां जलसा हो रहा है पहले वो तो बात कर लेना, उनके लोग क्यों नहीं आए। मैं तो वो पॉइंट उठाना चाह रहा हूँ, बाकी सूबों के बारे में भी बात कर लेनी चाहिए। अब मुझे दूसरी बात बता दी, मेरे नजदीक साबका सदर और जो सूबाई है और मौजूदा सदर, इनके दरमियान तकरीरी मुकाबला था कि हमने साबित ये करना है कि हम लाशें भी गिरा सकते हैं, हम गोलियां भी चला सकते हैं, तैयारियां भी करके आएंगे। ये अपनी अपनी हैसियत मनवाने के लिए कि सदर तो मैं नहीं रहा, अब वजीर आला तो मैं रहूं ना। लेकिन मैंने पहले भी ये कहा था, आज भी ये कह रहा हूं कि सिर्फ बुशरा बीबी नहीं बल्कि मौलाना फजलुर रहमान, फैसल करीम कुंडी, उनके मुवक्किल भी अली अमीन गंडापुर के पीछे पड़ चुके हुए हैं। कुछ ना कुछ होएगा जरूर। असल बात यह, लोग नहीं आ सके। जब आपने ये कह दिया कि हम एहतजाज करेंगे और पूरे पाकिस्तान में करेंगे, तो आप किसी और सूबे की बात करें तो चले कुछ समझ भी आती है यहाँ पे। और फिर आपने कहा जी अली अमीन गंडापुर की उस तरह तवज्जो नहीं है। भाई, उनके तर्जुमान ने यह कहा कि 50 लाख उन्होंने अपनी जेब से दिए हैं इस जलसे के लिए। ये और रिकॉर्ड एक नशरियाती इदारे की खबर है, एक्सक्लूसिव खबर ही सही। लिहाजा ये सारी ये जी क्या फरमा रहे हैं? मैंने कहा पैसे देने से लोग थोड़े ही आते हैं कि जी वो 50 लाख दे देंगे और वहां बहुत आवाज क्लियर नहीं। चलिए आप कंटिन्यू कीजिएगा। हाँ जी जी,
دیکھیں میں آپ نے پہلے بھی کہا کہ میں کوئی وکیل نہیں ہوں، تو آپ وکالت بھی تو نہ کیا کریں. میں ہی عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ مسئلہ صرف اتنا ہے کہ اگر اس ساری صورتحال میں اگر ان کا جلسہ کامیاب نہیں ہوا، ان کو جو کہا گیا تھا وہ پوری طرح نہیں ہو سکا، اندر جیل میں جو یہ میسیج دینا چاہتے ہیں کہ میں بہت ضروری ہوں، کیونکہ وہ بانی کے اندر بھی میں ہی تھی، اور اب سارے ہم کر رہے ہیں کہ جلسہ کامیاب نہیں ہوا. حامد صاحب، یہ تو پاکستان تحریک انصاف کی جو قیادت ہے وہ تو یہ کہہ رہی ہے جلسہ کامیاب ہوا، اور اتنے لوگوں کا نکل آنا اور اتنی رکاوٹوں کے بعد، اور اس سے پہلے ہم نے دیکھا ہے کہ احتجاج میں جس طرح کے گرفتاریاں ہوتی ہیں، جس طرح کے معاملات ہوتے ہیں، اس کے باوجود جتنے بھی لوگ باہر آئے، وہ کون سا ایسا ان کے پاس گر ہے کہ چلیں یہ 100 200 300 500 لوگوں کو بھی نکالنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں؟ کیا ان کے جو فالوورز ہیں ان کی کیا سوچ ہے؟ حامد صاحب، آپ کا مائک آئی گیس میوٹ ہے. میں نے کہا سب سے اہم بات پی ٹی آئی کے اندر یہ ہمیں سمجھنی ہوگی کہ پی ٹی آئی کا جو ووٹر ہے یا جو ووٹ بینک ہے وہ صرف عمران خان کی شخصیت کے ساتھ جڑا ہوا ہے. پی ٹی آئی کے اندر یہ بات بڑی کم اہمیت رکھتی ہے کہ اس کی صوبائی قیادت کون کر رہا ہے، وزیر اعلیٰ کون ہے، کون کیا بیانات دے رہے ہیں، شوکت یوسف زئی کیا کہہ رہے ہیں، عاطف خان کیا کہہ رہے ہیں، افضل مرفت کیا کہہ رہے ہیں. دیکھیں، پی ٹی آئی نے ابھی تک جتنا بھی کے پی کے میں اپنی طاقت دکھائی ہے، اس کی سب سے بنیادی وجہ یہ ہے کہ جو کے پی کے عوام ہیں وہ بھرپور طریقے سے بہرحال ابھی بھی پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں. ہم یہ کہیں کہ وہ جلسہ ناکام ہے یا وہ کہیں کہ جلسہ کامیاب نہیں ہوا، میرا خیال ہے یہ کوئی فیکٹ پہ بات نہیں ہوگی. حقیقت یہ ہے کہ جلسہ تو کامیاب ہوا ہے، لیکن یہ جو قیادت کے اندر اختلافات ہیں یہ خود پی ٹی آئی کو بڑا نقصان پہنچائیں گے، اس سے کوئی انکار نہیں ہے. کوئی بھی سیاسی جماعت جب اس کے لیڈر یا اس کی قیادت آپس میں لڑنے لگ جاتی ہے تو ووٹرز کے اندر، اس کے ورکرز کے اندر بے یقینی اور بددلی پھیلتی ہے. اور اس کے لیے میرا خیال یہ ہے کہ چونکہ بانی پی ٹی آئی جیل میں ہے، وہ اس انداز میں بہرحال معاملات کنٹرول نہیں کر سکتے. وہ بعد میں تو وہ کنٹرول کرتے ہیں جب معاملات ان تک پہنچتے ہیں، لیکن اس سے پہلے وہ اس انداز میں کنٹرول نہیں کر پاتے ہیں. ایک بات اور سمجھنی ہوگی، وہ یہ ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اس جلسے سے ایک پیغام گیا ہے، اور وہ یہ کہ پی ٹی آئی دوبارہ سے احتجاج کی سیاست کی طرف جا رہی ہے. 26 نومبر کے بعد ایسے لگا تھا جیسے پی ٹی آئی اب شاید ختم ہو گئی ہے یا جلسہ کبھی نہیں کرے گی یا اسلام آباد. تو حامد صاحب، وہ جو گرینڈ الائنس کی باتیں ہو رہی ہیں، گرینڈ الائنس پہ بننے جا رہا ہے، آپ کو لگتا ہے کامیاب ہوگا؟ دیکھیے، یہ ڈیپینڈ کرتے ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب پہ، کیونکہ 26ویں ترمیم جس انداز میں انہوں نے آخر میں ساتھ دے دیا، اس کے بعد ایک بار پھر پی ٹی آئی اور بہت سارے لوگوں کے اندر اس بارے میں تحفظات ہیں کہ آخری لمحے میں مولانا صاحب اگر پھر ایک بار اپنا پلڑا جو ہے وہ پی ٹی آئی کی طرف نہیں ڈالتے ہیں تو پھر پی ٹی آئی کہاں کھڑی ہوگی. گرینڈ الائنس کے ساری بات ایک طرف، لیکن یہ تو ماننا ہوگا کہ مولانا سڑے منجے ہوئے سیاستدان، اور انہیں پتہ ہے کہ اپنی امپورٹنس انہوں نے کب بڑھانی ہے اور کب انہوں نے ایک بڑی امپورٹنٹ شخصیت بننا ہے. اور ابھی بھی دیکھیں مولانا صاحب کی ہی بات ہو رہی ہے، چاہے کسی بھی صورت میں.